अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज बहुत दिनों बाद मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। दरअसल मैं बहुत मसरूफ़ थी, तो मैंने सोचा इतने दिनों से मैं अपने व्यूवर्स से नहीं मिली, तो आज मुझे एक नई वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। आज मैं आपको एक नई स्टोरी सुनाऊँगी। उस स्टोरी का नाम है ख़ज़ाना। बहुत ही अच्छी स्टोरी है ये, और ये स्टोरी बनाई थी मिर्ज़ा अदीब ने। तो अब हम स्टोरी को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। और मेरी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें। तो चले हम अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है ख़ज़ाना। सर्दियों के दिन थे। दिसंबर का पहला हफ्ता बीत गया था और दूसरे हफ्ते का आगाज़ हो चुका था। शाम का वक्त था। दो शख्स इस वीरान मकाम से गुजर रहे थे, जो दो शहरों के दरमियान वाक़या था। जिस शहर से आए थे वो पुराना शहर था, और जिधर जा रहे थे इसे लोग नया शहर कहते थे। इन दो अशख़ास में एक का नाम आमिर था और दूसरे का फ़याज़। दोनों दुकानदार थे और महीने में एक बार कुछ चीज़ों की खरीदारी के लिए शहर जाते थे। रात एक सराय में बसर करते थे। ये सराय नए शहर से कुछ फासले पर थी। जिन लोगों का इन दो शहरों के दरमियान आना जाना रहता था, वो रात आम तौर पर इसी सराय में गुजारते थे। आमिर और फ़याज़ दोनों तनुमंद थे, मगर सारा दिन दुकानों पर काम करने की वजह से थक गए थे, इसलिए एक घंटे पेड़ के नीचे बैठकर सस्ताने लगे। आदमी बुरी तरह से थक चुका हो तो फौरन सो जाता है। यही हाल फ़याज़ का हुआ। घास पर लेटते ही सो गया। नींद में इसे ऐसा महसूस हुआ कि इसका साथी किसी से बातें कर रहा है। अभी नींद इसकी आंखों में थी कि वो बेदार होकर बैठ गया। इस वक्त इसने देखा कि एक बूढ़ा आदमी इसके करीब से गुजरकर दरख्तों की एक कतार के पीछे गायब हो रहा है। ये बूढ़ा कौन है और इसने आमिर से क्या कहा? फ़याज़ के ज़हन में ख्याल आया और आमिर से पूछा, आमिर, ये बूढ़ा तुमसे बातें कर रहा था? नहीं तो, इधर आया ज़रूर था। आमिर के लहजे से साफ मालूम होता था कि कोई बात वो छुपा रहा है। तुमसे कुछ नहीं कहा उसने? बिल्कुल नहीं। दोनों पुराने दोस्त थे और एक दूसरे पर एतमाद करते थे, मगर इस शाम आमिर अपने दोस्त पर एतमाद नहीं कर रहा था। फ़याज़ ने इसरार करना मुनासिब नहीं समझा। दोनों उठे और सराय के अंदर चले गए। खाना खाकर अपने बिस्तर पर लेट गए। आमिर बार बार करवटें बदल रहा था। फ़याज़ को यकीन हो चुका था कि उसका साथी कोई खास कार्रवाई करने वाला है। वो आंखें बंद किए इस तरह लेटा रहा जैसे गहरी नींद सो रहा हो। इसकी आंखों में नींद उतरती जा रही थी, मगर वो सोना नहीं चाहता था। वो ये देखने के लिए बेताब था कि आखिर आमिर करना क्या चाहता है, और वो कौन सा ऐसा राज है जो वो इससे छुपा रहा है। रात आहिस्ता आहिस्ता बीत रही थी। रात आधी बीती होगी कि फ़याज़ ने देखा आमिर अपनी चारपाई से उठा है, इसकी तरफ आया है। झुककर इसे देखा और ये देख कर कि वो सो रहा है, दरवाजे की तरफ चला गया। धीरे से दरवाज़ा खोलता है, एक बार पलटकर फ़याज़ पर निगाह डालता है और फिर चला जाता है। या इलाही, ये क्या माजरा है? आधी रात को ये कहाँ जा रहा है और क्यों जा रहा है? फ़याज़ के दिल में एक कश्मकश सी जारी थी। जी तो इसका चाहता था कि फ़ौरन इसे आवाज़ दे और इससे पूछे कि ये क्या हरकत कर रहे हो तुम, मगर इसके साथ ही इसे ख्याल आया कि देखूं वो अपनी चारपाई पर लेटा रहा, मगर ज़्यादा देर तक के लिए रहना इसके लिए मुश्किल था। बिस्तर से उठकर इसने खिड़की से बाहर देखा। अंधेरे में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। इसने अपने थैले में से टॉर्च निकाल ली। चंद मिनट कमरे में टहलता रहा। तरह तरह के ख्यालात इसके जहन में आ रहे थे। सोचता था इस बूढ़े आदमी ने इसे नए शहर के खास दुकानदार का पता बताया होगा, जहां इसे आला दर्जे का सामान मिल सकता है, और आमिर रात के अंधेरे में चला गया है ताकि सुबह जैसे ही इसकी दुकान खुले वो ढेर सारा सामान खरीद ले। या ये भी हो सकता है कि इसने इससे कोई बात बता दी हो, लेकिन वो बात क्या होगी इसकी समझ इसे नहीं आती थी। वो रह ना सका। टॉर्च जेब में डाली, अपने कमरे से निकलकर सीढ़ियां तय करके नीचे आया और सराय के बड़े दरवाजे की तरफ जाने लगा। सराय का बड़ा दरवाज़ा अमूमन खुला रहता था, क्योंकि बाद मुसाफिर रात ही के वक्त अपने कमरे छोड़कर चले जाते थे। सराय के अंदर हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। सराय में काम करने वाले और सराय के कमरों में रात बसर करने वाले सब सो रहे थे। फ़याज़ दरवाजे से निकलकर बाहर आ गया। फ़ज़ा में अंधेरा ही अंधेरा था। फ़ज़ा अबर आलूद थी, मगर बारिश नहीं हुई थी। मैं इसे ढूंढूं कहाँ?
فیاض نے خود سے سوال کیا۔ اس نے جیب سے ٹارچ نکالی، مدھم روشنی میں وہ کچھ بھی نہ دیکھ سکا۔ وہ چلتا گیا، اچانک اسے احساس ہوا کہ اس کے قریب ہی کوئی آدم زاد موجود ہے۔ روشنی میں اس نے درخت پہچان لیا جس کے نیچے شام کے وقت دونوں نے آرام کیا تھا، اور یہی وہ بوڑھا عامر سے کچھ کہہ کر چلا گیا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور آگے بڑھا۔ ہیں یہ کیا؟ اس نے دیکھا کہ ایک شخص سخت درد سے بے قرار ہو کر ہائے ہائے کر رہا ہے۔ اس نے سانس روک کر دیکھا، وہ شخص عامر تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ماجرا ہے؟ عامر کو کیا ہوا ہے؟ عامر ایک گڑھے کے کنارے پڑا تھا۔ فیاض نے جھک کر اس کے چہرے کو دیکھا جو سیاہ پڑتا جا رہا تھا۔ فیاض سانپ۔ عامر فکرہ مکمل نہ کر سکا۔ فیاض نے سمجھ لیا کہ وہ کہنا چاہتا ہے کہ سانپ نے مجھے کاٹ کھایا ہے۔ خدا کے لیے کچھ کرو فیاض، عامر نے بڑی مشکل سے کہا۔ فیاض کو فوراً خیال آیا، اگر بہت جلدی اس کا علاج نہ ہوا تو یہ مر جائے گا۔ اس نے ٹارچ منہ میں تھاما، دونوں ہاتھوں سے اپنے دوست کو اٹھا کر پیٹھ پر لادا اور نئے شہر کی طرف چلنے لگا۔ قدم اٹھانا اس کے لیے مشکل تھا، مگر دوست کی جان بچانا بہرحال وہ اپنا فرض سمجھتا تھا۔ بوجھ اتنا بھاری تھا کہ اس کی کمر دہری ہوئی جاتی تھی۔ سانس رک جاتا تھا، لیکن اس کے قدم نہیں رکتے تھے۔ نئے شہر میں بار بار آنے کی وجہ سے وہ جانتا تھا کہ ہسپتال کہاں ہے۔ ہسپتال شہر کے کنارے پر تھا۔ خوش قسمتی سے ڈیوٹی پر ڈاکٹر جاگ رہا تھا۔ اس نے عامر کی حالت دیکھی، اسے فوراً آپریشن روم لے آیا، اپنے ساتھی ڈاکٹر کو ٹیلی فون کیا کہ فوراً آ جائے۔ اب مریض خطرے سے باہر ہے، چند منٹ گزر جاتے تو مر گیا ہوتا۔ ڈاکٹر کے منہ سے یہ الفاظ سن کر فیاض کی جان میں جان آئی۔ صبح تک ڈاکٹروں کے علاج سے عامر کی حالت کافی بہتر ہو چکی تھی اور وہ گفتگو کر سکتا تھا۔ فیاض نے ٹیکسی کرائے پر لی، ڈاکٹر سے مزید علاج کے لیے نسخہ لکھوایا اور ٹیکسی میں اپنے دوست کو لے کر شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے میں فیاض نے عامر سے کچھ کہنا سننا مناسب نہ سمجھا۔ عامر کچھ بتانا ضروری سمجھے گا تو خود ہی بتا دے گا، میں کیوں پوچھوں اس سے۔ گھر پہنچ کر فیاض نے اطمینان کا سانس لیا کہ اس کے دوست کی زندگی بچ گئی۔ اپنے گھر جانے کے لیے اس نے عامر سے اجازت چاہی۔ فیاض، کہو عامر، تم نے جو احسان کیا ہے وہ میں آخری سانس تک نہیں بھول سکتا۔ یہ میرا فرض تھا جو میں نے ادا کیا ہے عامر، تم پر میں نے کوئی احسان نہیں کیا۔ میری ایسی حالت ہوتی تو تم بھی یہی کام کرتے جو میں نے کیا ہے۔ ہم دوست ہیں، کوئی غیر تو نہیں ہے۔ عامر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ فیاض، لالچ نے میری آنکھوں پر پٹی باندھ دی تھی، میں اندھا ہو گیا تھا۔ اس بدبخت بوڑھے نے مجھ سے کہا تھا کہ اس پیڑ کے نیچے خزانہ دفن ہے، موقع پا کر زمین کھودنا، بہت بڑا خزانہ تمہارے ہاتھ آ جائے گا۔ میں نے تم سے اس کا ذکر نہ کیا اور آدھی رات کو زمین کھودی اور سانپ نے کاٹ کھایا۔ تم رحمت کے فرشتے بن کر آ گئے، میری جان بچ گئی، ورنہ اب تک میرے بچے یتیم ہو گئے تھے۔ عامر خاموش ہو گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے کہ ہمارا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ فیاض، عامر بولا، کہو، کیا تم سمجھتے ہو کہ مجھے خزانہ نہیں ملا؟ فیاض حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ یہی حالت عامر کی بیوی اور بچوں کی تھی، سب اسے بڑی حیرت سے دیکھنے لگے تھے۔ مجھے خزانہ مل گیا۔ فیاض حیران پریشان اسے دیکھتا رہا۔ یہ ہے میرا دنیا کا سب سے قیمتی خزانہ۔ ایک سچا اور ہمدرد دوست دنیا کا سب سے بڑا خزانہ ہوتا ہے۔ عامر نے فیاض کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور اس کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہہ رہے تھے۔ جی تو ویورز، کیسی لگی آپ کو میری آج کی سٹوری؟ امید کرتی ہوں یہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی، اور میری نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔